innal hamdalillahi hamdan kasiran hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi ya Rabbi lakal hamd kama yambaghi li jalali wajhika li jalali wajhika wa azimi sultanik amma ba'du fa'auzu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa amatahu fa'aqbarah. तमाम किस्म दी हमद व सना के बराई दे पाक मुतहर मुअल्ला कलमे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वास्ते ने जो पूरी कायनात दा खालिक व मालिक युदब्बिरुल अमर अला कुल्लि शैइन कदीर फ़आलुल लिमा युरीद यफ़अलु मा यशाह। अनगिन ला तादाद बेशुमार दुरूद व सलाम आक़ाए दो जहां हबीब किबरिया वालिये बतहा सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी ज़ाते बाबरकत इंतहाई मोहतरम भाइयों दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह मालिकुल अल्लाम दी मुक़द्दस मुअल्ला आला वरफ़ा किताब दा एक मुकाम है रब अर्ज़ो समा कोलो दुआ है अल्लाह मैं गुनाहगार नूं दा मफ़हूम बयान करन दी तौफ़ीक़ अता फरमाए। रब अर्ज़ो समा सुनन सुनान तो बाद मेरे समेत जितने दोस्तों अहबाब मोहब्बत अकीदत मवद्दत चाहत उल्फत प्यार और उनस दे नाल तशरीफ लेके आए हो अल्लाह सब नू अमल दी तौफीक अता फरमा दे। और जिन्हां साथियों ने अज दी बारौनक मजलस और महफिल दा इनेकाद फरमाया है अल्लाह सब दियां मेहनतां कबूल फरमाए। खुसूसन मेरे भाई शफीक सल्फी साहब, मौलवी मोहम्मद रफ़ीक कंबोज साहब, फरूक अहमद शाकिर साहब, अल्लाह सब नू अपने दीन ली कबूल फरमा ले। इस तो कबल कि मैं अपनी बात शुरू करा, मैं अक्सर एक बात जिक्र करता हूँ ना कि देखो जिन्ने तुसी अहबाब तशरीफ फरमा हो
सुनन सुनान की कोई कमी नहीं होंगी, या जितने भी उलामा कोई चीज़ बयान करते हैं कोई नवी नहीं होंगी, ज़रा अंदाज मुख्तलिफ होंगे ने, चीज़ां तो 1400 साल पुरानियां ही होंदियां। और कोई ऐसा बंदा नहीं कि जिन्होंने पता नहीं कि गुनाह क्या है सवाब क्या। सिर्फ अगर इस मुआशरे के अंदर कमी है तो अमल की कमी है। जिस तरह तवज्जो फरमाओ, जिस तरह तुसी बड़े ही दानशमर और सियाने और दना बंदे बैठे जे, तुहाडे वर्गा एक सियाना जिहा बंदा सी, उन्हें एक तोता रखिया सी, जेड़े तोते बोलते नहीं होंगे, उन्होंने रोज़ एक सबक पढ़ाता सी, याद कराता सी कि पिंजरे का दरवाज़ा खुला होवे ना तो बाहर नहीं निकलीदा, तो जे बाहर निकलीए ना तो हवा च नहीं उड्डीदा, तो जे हवा च उड्डीए ना तो कंध के बनेरे ते जाके नहीं बहीदा, तो जो उतों उड्डीए ना तो पोस्त वाली वाही च नहीं वड़ीदा। पोस्त समझते हो? नहीं तो कि फीमी नूं पुछो तुहानूं फौरन दसेगा कि पोस्त किनूं आंदे ने। तोते वो शौक नाल खांदे ने। ये रोज़ाना का उनका लैक्चर और सबक से। एक दिन इत्तेफाक इंज होया कि वो पिंजरे का दरवाज़ा खुला ही रह गया। वो जिहड़ा तोता सी हवा च भी उड्डिया, कंध के बनेरे ते भी जा बैठा, उतों उड्डिया तो जनाब वो पोस्त वाली वाही च भी वा वड़िया। वो जी वाही सी ना, वो सी सिखां दी। उत्थे 5-7 सिख फिरन, ना है बेलीओ आ तोता को नस्ली लगता पर फड़ न लईए, उन्हें भी किहड़ा काम है भी भला इन्ने बंदे को तोता भी ना फड़िया जाएगा। उन्हें थोड़ी जी ट्राई की, तोता फड़ लिया। जो उन्होंने पिंजरे च किया ना बंद, अगों लाया ताला, इस गल का उन्होंने नहीं सी पता भी ये बोलता भी है। वो जो बंद हो गया ना तो शुरू हो गया, यह पिंजरे का दरवाज़ा खुला हो ना तो बाहर नहीं निकलीदा। वो सिखा ध्यान किया भी ये तो कुछ आंदा है, बोलता है। वो गौर नाल सुनन लग पे। वो एक पासों शुरू हो गया जो उनका सबक रटिया से, उन्हें पिंजरे का दरवाज़ा खुला हो ना तो बाहर नहीं निकलीदा, तो जे बाहर निकलीए ना तो हवा च नहीं उड्डीदा, जे हवा च उड्डीए ना फिर कंध ते बनेरे ते नहीं बहीदा, उतों उड्डीए तो पोस्त वाली वाही च नहीं वड़ीदा। एक सिख बोलिया, उन्हें आ बेलीओ ये पक्का मुसला जे, मसले ने सारे रट्टे ने, अमल ने एक तो नहीं किया। वो गल भी मसले आप भी सारे रट्टे ने, रोला तो अमल दा। किनू पता नहीं कि बेनमाज होना किड्डा वड्डा गुनाह है, जिना गुनाह है, शराब गुनाह है, चोरी गुनाह है, गीबत गुनाह है, पता सारा ही है। बस वो रोला है भी रट्टे ने मसले, अमल नहीं। वैसे सारा इलम ता मैं आख्या भी जेड़े भी आंदे ने कोई नवी गल नहीं दसते, गल्लां उही ने, जरा समझाने का अंदाज मुख्तलिफ। और यो ही वजह है कि साडे इन्ने मसलन सुनद्या सुनद्या चिट्टे हो जाते हैं, बंदियां दी करतूतां नहीं बदलदियां, क्यों इस माइंड सैट नाल सुनते ही नहीं। या मैं अक्सर मिसाल देना ना, वेखो पठान बड़ी जज्बाती कौम है। उन्होंने किसी मौलवी ने तकरीर की ना, तो मौलवी जो जोश च है तो पठान दे नारे ते नारा, जिवें तुसीं बड़े बाज़ौक माशाअल्लाह नारे लाते, वो दे नारे ते नारा। मौलवी की आवाज़ थले तो पठाना की आवाज़ उत्ते। मौलवी आखे भी चुप करे, इन्होंने पूछा भी तुहानूं होया की है। वो जो किते पठान चुप कीते ना तो मौलवी आंदा, और खान साहब कोई समझ वमझ आता है या ऐसे नारे पे नारा लगाता है? कहता मौलवी साहब समझ वमझ को छोड़ो, तुमको जोश आता है, हमको भी जोश आता है। ये सामने बैठे होंगे ना, इन्होंने समझ नाल को नहीं आखिर मौलवी जी समझ नूं छड्डो, स्वाद तो आंदा पिया। तो जिहड़ी कौम इस नीयत नाल सुने उहदा की बदल लोगे तुसीं, की तब्दीली लियाओगे? तो खैर जिहड़ी बात मेरे जिम्मा है अदरा ध्यान फरमाओ। ये मैं दो गल्लां तां कीतियां ने कि तुसीं इस माइंड सैट नाल सुनो भी कुछ लैके जाना। अजे जे घूगू ही आए, जे घूगू जाइए तो कोई फायदा नहीं। को अपनी ड्यूटी लगी भी 3 घंटे मौलवियों ने वेखी जाना, इत्थे बैठे आ नींदर भी छड्ड के, तो कुछ लैके जाना चाहिए है ना। तो खैर कब्र एक ऐसी हकीकत है जिहदे कोलों कोई बंदा भी मुफर नहीं है। जिस तरह बंदे का दुनिया ते आना यकीनी है, जाना भी यकीनी है। जिस तरह बंदे की पैदाइश से शक और शुबा नहीं, मौत से भी शक और शुबा नहीं, और इस तरह कब्र से जान दे अंदर भी शक और शुबा हर बंदे का ठिकाना है।
لیکن انہوں نے تیاری چاہیے تھی. ذرا غور کرو, بڑی مشہور حدیث ہے ابو داؤد دے اندر, ترمذی دے اندر, نسائی دے اندر, ابن ماجہ, مسند احمد. امام کائنات طبیب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ تے نبی پاک دا دیوانہ حضرت برا بن عازب خرجنا مع النبی فی جنازت رجل من الانصار. نبی پاک دا پروانہ حضرت برا بن عازب میں سرکار مدینہ دے نال ایک انصاری صحابی دا جنازہ پڑھنے جا رہا ہوں. آدھا میں نبی پاک دے نالو دا جنازہ پڑھن گیا. فَأَنْتَهَيْنَا إِلَى الْقَبْرِ جدوں سی دی قبر تے پہنچے. وَلَمَّا يُلْحَدُ اجے دی قبر بڑھن چے ڈیر لگ دی سی, قبر بڑھن دے اندر وقت لگ داتی. تے جدوں سرکار مدینہ نے غور کیتا ہے کہ قبر بڑھن چے اجے ٹائم لگ جائے گا. جلس رسول اللہ نبی پاک دا پروانہ آندا ہے کہ سرکار مدینہ بیٹھ گئے نے. اور جدوں اسی سونے نبی نو بیندیاں ویکھے آویں جلسنا حولہ اسی بھی نبی پاک دے گردہ گرد انج بہ گیا جویں سما دے گرد پروانے بیٹھے ہوندے. اور آندے نے سرکار مدینہ جدو تشریف رکھی, تشریف فرما ہو گئے, اسی بھی بہ گیا. اور نبی پاک نے قبرستان دے اندر سانو واز شروع کیتا ہے, قبر دے بارے دسے آئے. نبی پاک نے قبر دی حقیقت دسی ہے. صحابہ نے اسی سرکار مدینہ دا واز سنن لگ پئے ہاں. اور نبی پاک دے سامنے انج بیٹھے ہاں ادبن احترامن تعظیمن کأن علی رؤوسنا الطیر. آدھا ایڈے ہمتن گوش ہو کے بیٹھے ہاں کہ اسی حرکت بھی نہیں کر دے تے جنبش بھی نہیں کر دے. انج لگدا تی جویں ساڈے سراں تے پرندے بیٹھے نے, ذرا بھی حرکت کران گے اڑ جان گے. اسی سرکار دے سامنے ایڈے مؤدب ہو کے بیٹھے ہاں, ایڈے احترام نال بیٹھے. اندر سانو دنیا دا پتہ نہیں, صرف سرکار نو ویکھی جانے بھی آندے کی اپنے طرح تھوڑے سن دیں جی آپ سن دیں. آدھا نے کان علی رؤوسنا الطیر. تو نبی پاک نے اتنے واز کی آپ ہوں قبرستان جب مردہ کوئی دا ڈیر ہوئے قبر نو لیٹ ہوئے تو اپنے انہوں نے مرنا کھے سوال ہو جا. قبرستان کھڑے سیٹاں دے بلے لائی جان دے, انہوں کو موت یاد آن دی. حالانکہ نبی پاک نے فرمایا ابن ماجہ فزوروها فإنه تضخد إلى الدنيا وتذكر الآخرة. نبی پاک کہتے ہیں قبران دی زیارت کریا کرو, قبران دی زیارت آخرت دی یاد تازہ کر دیں دی. تے ساڈے رنگے بے نماز مسلیاں نوں اوتھے جا کے کدوں قبر یاد آندی. یہ تو اوتھے بھی پلاٹاں دیاں گلاں تے کاروبار دیاں گلاں مریا جنہاں دا انہاں دا ساڈا تھوڑا مریا. بھی اسی قبر تے کھڑے ہو کے بھی سانوں کو عقل آ جائے. نبی پاک نے فرمایا ہے نا, ابن ماجہ دی حدیث ہے, سرکار مدینہ نے کہ واز بڑے نے, تقریراں بڑیاں نے. نبی پاک نے فرمایا کہ موت کفا بالموت واعظا, موت تو وڈا کوئی واز نہیں ہے. جنہوں اپنا پیو نپ کے بھی عقل نہ آئی نا انہوں مولوی سن کے نہیں آندی. جنہوں اپنی ماں نپ کے بھی عقل نہ آئی بھی ایک دن میرا بھی ٹکانا قبر ہے, انہوں واز نال نہیں آندی. ادرا غور کرنا. امام کائنات طبیب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ آندا ہے. اسی سونے نبی نو ویکھے آویں, سرکار نے ہاتھ دے اندر تیلا پکڑے آویں.
فی یدیہ عود ینکت بہ الارض. نبی پاک ڈونگیاں سوچاں چ ڈبے نے اور اس تیلے نال مٹی پھروڑی جا رہے ہیں. اور صحابہ نے اسی سرکار دا چہرہ ویندے پے ہاں. کدی سرکار آسمان وال ویندے نے تے کدی زمین وال ویندے نے. اور اس بے قراری دی حالت دے اندر سرکار مدینہ نے میرے صحابہ استعیذوا باللہ من عذاب القبر. نبی پاک نے میرے صحابہ اللہ کو پناہ منگیا جے اللہ عذاب قبر کو بچا لوے. نبی پاک نے 3 دفعہ جملہ رپیٹ کیتا استعیذوا باللہ من عذاب القبر. اور نبی پاک نے پوری دی پوری تقریر قبرستان چ کیتی ہے. انہاں مسلمانوں کون کی سمجھاوے؟ یہ نبی پاک دے امتی ہے تو قبرستانہ چ خسرے نجاون والی قوم ہے, قبرستانہ تے تھیٹر لاؤن والی قوم ہے. انہوں نے موت یاد آئے جنہیں قبرستان دے اندر ڈھول وجا دینا. انہوں نے پوچھو بھی موت کی ہوندی ہے جانے والا. سرکار صحابہ دے اندر قبر دی فکر پیدا کر رہے ہیں قبرستان دے اندر. یہ تو قبر جو نچی جاندے نے لوگ ہوندہ نہیں اپنے پاکستان چ. کیسے امتی نے ادھر غور فرمانا. امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آوے سرکار مدینہ دے موت نے ایک دن آنا ہی آنا ہے. آخر ایک دن دنیا تو جانا ہی جانا ہے. آخر بیوی بچے ایک دن چھڑنے ہی چھڑنے نے. اے جدائیاں ایک دن بہنیاں ہی بہنیاں نے. آخر ایک دنیا تو جناب انقطاع ہونا ہی ہونا ہے. اور موت والیاں کڑیاں نے آنا ہی آنا ہے. اور موت دا کسے نال دوستانہ نہیں, موت دا کسے نال یارانہ نہیں. موت نو کدی کسے تے ترس نہیں آیا. اور موت نے کدی نہیں سوچیا کہ نہ معصومہ دا کی بنے گا. موت ایک بے رحم چیز ہے جو آرڈر ہے انہوں پورا کر دینا. سرکار مدینہ نے ان العبد المؤمن اذا قان انقطاع من الدنیا و اقبال من الاخرہ. سرکار مدینہ نے موت تے سارے آنو آندی ہے. یہودی نو بھی موت آندی ہے, عیسائی نو بھی موت آندی ہے, کسے کھتری تے کراڑ نو بھی موت آندی ہے, سرکار دے تابعدار نو بھی موت آندی ہے. موتاں تے بے نمازاں نو بھی آندیاں نے, زانیاں نو بھی آندیاں نے, شرابیاں نو بھی آندیاں نے, چوراں تے ڈاکوواں نو بھی موتاں آندیاں نے. تے جڑے اللہ دے فرما بردار نے موتاں تے انہاں نو بھی آندیاں نے. پر رب دا قانون تے اصول وے اللہ دا سی کھوتا کوڑا برابر نہیں رکھیا. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. اللہ دا ساڈے کاغذاں دے اندر مومن تے فاسق بندے برابر نہیں ہوندے, بلکہ رب کائنات دے قرآن نے دسے آوے افنجعل المسلمین کالمجرمین. اللہ دا ساڑے کاغذان دے اندر مجرم بندے تے ساڑے متی بندے برابر نہیں ہوندے. اللہ دا زانی دی موت ہوئے تے میرے بندے دی موت ہوئے اکو جائی نہیں ہوندی. مرن وچ بھی فرق ہوندا ہے. آ سرکار مدینہ نے دسیا جدوں کسے مومن بندے نو موت آندی ہے, جدوں کسے نمازی بندے نو موت آندی ہے, جدوں کسے اللہ دے مطیع تے فرما بردار بندے نو موت آندی ہے, سرکار مدینہ دے نوندا مرنا کنجدا ہندائی. ادھر غور کرنا سرکار مدینہ نے دسے آوے حدیث عرض کر رہا ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ مسند احمد. سرکار مدینہ دن نازل علیہ ملائکۃ من السماء
نبی پاک آندے نے جدوں نوں موت آندی ہے آسمان تو فرشتے نازل ہو جاندے نے اور سرکار مدینہ آندے نے جڑے اس بندے دی روح قبض کرن آئے نے نمازی دی تہجد گزار بندے دی اللہ دے تابع دار بندے دی اللہ دا مرنا مرن چ بھی فرق ہندائی ادھر غور کرنا سرکار مدینہ دے نے بیز الوجوہ انہاں دیاں سکلاں سفید رنگ دیاں ہوندیاں نے آ دنیا دے ویکھو نا لوگ پروٹوکول دے کنے بھوکے ہوندے نے کہ مینوں پروٹوکول ملے میری بھی خواہش ہونی بھی میں آواں نعرے وجن کو پھول پھولی سٹو پروٹوکول ہر بندہ چاہتا ہے اللہ دا ویکھ اور جڑا ساڈا بندہ ہو گئے ساڈے کول آوے نا بے نماز نہ ہوئے زانی شرابی تے چور نہ ہوئے آندا ساڈا متی ہو کے ساڈے کول آوے اسی اے جا پروٹوکول دینے دنیا چ کدی انہیں ویکھے نہیں ہوئے گا پروٹوکول دا بھوکا ہے اللہ دا تو ساڈا بن کے آوے پروٹوکول اسی تینوں کہ جا دینے دنیا چ کی چار چمچے کڑچے تیرے پیچھے ہوندے نے اللہ دا ایتھے ویکھ اسی تینوں مرن ٹائم اینا پروٹوکول دینے ہیں جدوں جنت چ آویں گا اوتھے گھرے کنا کو ہوئے گا اور غور کرنا امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آئے جدو اندی روح قبض کرنے والے فرشتے آندے نے دعا کریا کر تیری تے میری اخیر بھی چنگی ہو جائے خاتمہ بالایمان ہو جائے اللہ تینوں تے مینوں بھی قبر دی تیاری نصیب فرما دے وے اور قبر دیاں حقیقتاں تو آسنا فرما دے وے آپ پاک پیغمبران دے نے بیز الوجوہ اور جڑی اندی روح قبض کرن لی فرشتے ہوندے نے انہاں دے رنگ بھی سفید ہوندے نے اور سرکار مدینہ نے دسے ہے کہ اللہ دے نبیان نے کأنہم وجوہم الشمس او فرشتے جڑے اس نیک تے نمازی بندے دی روح قبض کر دے نے سرکار مدینہ دے نے انہاں دے چہرے انج چمک دے پہ ہوندے نے جویں سورج چمک دا پیا ہوندا اور سرکار مدینہ دے نے کلے نہیں آندے خالی ہاتھ نہیں آندے میرے نبی پاک نے دسے آوے سرکار مدینہ نے دسے آوے حسن و حسین دے نانا جی نے دسے آوے فاطمہ دے بابا جی نے دسے آوے ما آہم کفن من اکفان الجنہ حنوت من حنوت الجنہ سرکار مدینہ دے نے جدو فرشتے آندے نے تا حد نظر بہ جاندے نے میرے نبی آندے نے اس بندے واسطے کفن بھی جنت چو لے کے آئے ہوندے نے اللہ دا میرا بندہ مریا ہے ادا کفن بھی جنت چو لے جاؤ سرکار آندے نے حنوت من حنوت الجنہ اللہ دا اے بندہ میرا متی تے فرما بردار تے نمازی گیا وے اللہ دا اندے واسطے حنوت من حنوت الجنہ اندے واسطے خصبوماں بھی جنت چو آیاں ہوندیاں آپا دا مردے لی کوئی سپیشلسٹ رکھی ہے ایڈی کوئی شیشی وہ دے نال تو کوئی مردہ گھر جو اٹھ کے بہ جائے جیڑی بو والی ہوندی بھی وہ نہ لگی گھر چ ایڈیاں ایڈیاں سپریواں رکھیاں نے کوئی چج دی مردے نو خوشبو لا دیا کرو کہ انہوں نے نامیں لکھی ہے نہیں ایڈی کوئی جڑی وہ بنی ہے نا وہ مردیاں والی ہے میں اللہ دے بندے تو ستے بندے دے منہ لاؤ وہ بھی کوٹھ دے بہ جائے پھر کام نیڑے آ گیا اللہ دے بندے ہو بندہ ماری گیا سی دنیا چھڈ ہی گیا سی انجیاں نہیں اللہ قسم دیا سپریواں انہوں وہ لاؤ آخری باری اے جی پیڑی جی خوشبو ساری عمر ہو گئی انہوں نہیں چھڑ دے اللہ دا چلو تہاں دا چنگا کام نہیں کیتا اے بندہ میرا سی تہاں دا پیڑی جی لائی ہے اسی دے لی خوشبو بھی جنت چو کل چھڑی ہے اللہ دا تہاڈی خوشبو دی لوڑ نہیں آپا کفن لکھنے کفنیاں تے کنے لوگ چوچلے کر دینے خوشبوواں تے اللہ دا بندہ میرا ہوئے تو تہاڈے چوچلیاں دی لوڑ نہیں اسی اوندا آپ ہی بڑا احترام کرنے ہیں اسی دے لی کفن ہی جنت چو کرنے ہیں تے جے کو مار جاوے بے نماز ان دی روح تا کی چنگی قبض ہونی اگلے اتھو ہی لیترا شروع کر دیندے نا پہلے نمبر تے قرآن سے لکھا ہے نا ادھر غور کرنا امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آوے
ਇਹ ਤੇ नेक बंदा ही जदों किसी जानी दी मौत आउंदी है, शराबी दी मौत आउंदी है, अल्लाह दे बागी बंदे दी मौत आउंदी है, जिन्हों कबर याद नहीं, हसर याद नहीं, अल्लाह दा इन्हां दा मरना भी सौखा नहीं हुंदा। रब दा कुरान सुनने जान, अल्लाह दा वलौ तरा इज़ ज़ालिमून फी गमरातिल मौत वल मलाइकतु बासितू ऐदीहिम अखरिजू अनफुसकुम। अल्लाह दा जदों इन्हां दा आखिरी वेला आया हुंदा है, कोरड़ू बोलदा पिया हुंदा है, मेरे फरिश्ते इंज हथ वधा के खड़े हुंदे ने, कड अपनी जान ते कर साडे हवाले, इंदा मरन नूं दिल नहीं करदा, मौत कोलों बड़ा डरदा है। अल्लाह दे कुरान ने दस्सिया वन्नाज़िआति गरक़ा वन्नासिताति नस्ता। अल्लाह दा मेरे फरिश्ते गोते ला ला करके खिच करके इहो जिहां दियां रूहां बाहर छड़ देन। इन्हां नूं किते नमाज याद, बंदा को मौलवी सी ना तो दरवाजे 'च खड़ा तो बंदा लंघा ना, भाई आ जाओ जमात का टाइम है, नमाज ही पढ़ लो। हुण नमाज पढ़ लो, उदों छोर की शादी की तो सद्या नहीं तो होना था, नमाज पढ़ लो। उन्हें कमाल हो गई यार, शादी किधर रह गई, नमाज किधर रह गई। हाँ तो इवें गल्लां चों गल्लां निकलदियां होंदियां ने, जदों नमाज़ां ना पढ़नियां होण फिर ये जे हुंदे ने। अल्लाह दा जदों ये वारी आंदी है ना तो घोरड़ू बोलदा है, आंदे ने मौलवी जी निकलदी नहीं, कोई हिसाब किताब दसो किहड़ी सूरत पढ़ी है। तो कई आंदे ने यासीन है, तो यासीन भी टप्पी फिरदा, कोई होर गल दसो, बड़ी तकलीफ है। और उदों आखिरी वेले मुड़ बड़ा सदका करते हैं, ओ भाई ये चीज़ां देई दियां ने सेहत की हालत। कई लोग जिहड़े ना, मैं ना ये रब नूं आपां दिंदे आ ना, मसीते दिंदे आ गरीबां नूं, ये जिहड़े मुसले ने ना, ये कबर तो भज्जे लोग, ये बेचारे फसे देंदे ने, शौक नाल कोई नहीं सदका सुदका देंदा जे, फसे देंदे ने। कई बारी वेख लो मुंडे किसी दी अल्लाह ना करे लत्त टुट जाए या बांह टुट जाए, हस्पताल दाखिल होवे, मुड़ देगां दियां चावलां लांदे ने, बांदे ने मदरसे 'च बकरा भी दिओ तो मैं बकरे नाल होणे जुड़ जे दी लत्त, ये तो कोई 3 महीना जे जुड़े दी। नहीं मौलवी जी तुसीं आंदे जे, मैं तू 7 बकरे दे लत्त तो नहीं जुड़नी, ये तो किसी टाइम नाल जुड़े दी ना। तुसीं मौलवी आंदे जो सदका रद्दे बला हुंदा है, तो मैं ये गल ठीक है, सेहत की हालत जे देईए, तुसीं तो उदों दिंदे जदों बला सिरे आ पैंदी फसे, जे पहला देवो तो खरे बला आवे ही ना। यानी इतना लालच ना लोगों को, तो कबर की फिक्र ही नहीं, तो कबर क्या है और उत्थे कबर के अंदर सवालो जवाब क्या है। कई बाबे वेखे जे रुपये होंदे ने 70 तो भी लिफाफे 'च वलेटी फिरदे होंदे ने। नबी पाक ने फरमाया जो बंदा बुढ़ा होवे ना, उहदियां 2 शैवां जवान हो जांदियां, एक उन्होंने ये होरस होंदी भी 4 साल होर कढ ही जावां किसी तरीके, तो दूजी उन्होंने होरस होंदी पैसे दी, अल हिरसु अलल माल। तो जवानी 'च बंदा 2-2 लाख 5-5 लाख चुकी फिरदा, तो बुढ़ापे 'च इन्नी हिरस वधी हुंदी उस कबर नूं भुल्ले बंदे दी कि वह 70 रुपये होंदे ने मोमी काके 'च लपेटे होंदे ने, गुथड़ी 'च पा के वो भी उत्तों हथ रखदा कि उड्डदे बाहर ही ना आ जाण, इन्नी उहदी फिक्र लगी हुंदी। इमाम कायनात फरमाया दा पता लगदा उस दिन दा गौर करना। रब्बे कायनात अपने कुरान दे अंदर ऐलान फरमा रहे, अर्श वाला मालिक रहमान ऐलान फरमा रहा है, जदों इन्हां दियां रूहां कबज़ हुंदियां नी, अज इन्हां कबर दा फिक्र नहीं हो, आ कबर दी रात दा फिक्र नहीं है, हिसाबो किताब दा फिक्र नहीं है। अल्लाह दा जदों इन्हां दियां रूहां कबज़ हुंदियां ने, वेखण वाले हुंदे ने, अल्लाह किथे लिखिया है, अल्लाह दा मेरा कुरान पढ़ना मैं दसना, इज़ा तवफ़्फ़तहुमुल मलाइका यज़रिबूना वजूहहुम व अदबारहुम। अल्लाह दा जदों इन्हां चौधरियां ते वडेरियां ते बेनमाज़ां दियां अल्लाह रूहां कब्ज़ करदे नी, फरिश्ते चेहरा भी कुटदे ने, कमर भी कुटदे ने, बड़ियां औखियां रूहां निकलदियां नी जिन्हां नूं कबर याद नहीं हुंदी। यज़रिबूना वजूहहुम व अदबारहुम, उन्हां दे चेहरे भी कुट रहे हुंदे ने ते उन्हां दियां कमरां भी कुट रहे हुंदे ने। साडे आंदे ने है मौलवी जी
یہ جی موت رب کسی دشمن نو نہ دے جی جی انہوں آئی ہے۔ میں کیوں؟ بس کچھ نہ پوچھو، اڈ اڈ سراندیوں پواندی ہوں رہا ہے، تو میں بھی جنہوں فرشتے تھپڑ مارنا تیری کی صلاح چپ کر کے بیٹھا رہے بھی فرشتہ ہوں دی کمر کٹدا منہ کٹدا پھڑ کے کہتا سائی تسی کی سمجھتے ہو؟ ساڈا ویسے مرن دا پروگرام نہیں ہوتا، وہ تھپڑ مار کے روح کھڑ لیندے جی آدھے بھی مراسی دی موت دا ٹائم کسی نیڑے آ کہ مراسی نہ بھائی وہ سرانے والے منوں آدھا ہی بیلی جنہیں روح قبض کرنی، انہیں آپ سرانے والے منے آون ہی نہیں دینا۔ وہ جدو آوے تو وہ اڈے دے ادھرلے بنے ادھروں اڈے ادھرلے بنے ادھروں ادھر بندے یہ خرے گی ہو گیا، انہیں رسیاں نال ہی بن دیتا بھی وہ پڑکی جانا یہ خرے ہے گی کہڑا دورہ پی گیا۔ خیر روح تو قبض ہونی ہونی، ہاں مردہ تو نہیں تھا پر بن کے ہی مروایا جی۔ وہ صحابے بھی یہ لوگ چاہتے ہیں کہ سانو موت آ جائے، انہاں تو مرن نو دل نہیں کرتا، لیکن موت ایک وقت ہے آئے گی، قبر دا ایک وقت ہے اتنے پہنچو گے، لیکن فکر آدھے مولوی جی ویکھو قبر تو کہڑا بھجدا پیا، میں ایڈا تو قبر نو منن والا ہوویں تو بے نماز ہوویں، ایڈا تو قبر دی فکر رکھن والا ہوویں تو زانی ہوویں شرابی ہوویں، تینوں کتھوں قبر یاد ہے؟ جڑا قبر یاد رکھ دو بے نماز نہیں ہوندا۔ ایتھے ویکھو کئی مسیتاں ہیں یعنی مولوی باہر ہوئے بھی کوئی آوے نمازی جماعت ہی کرا لئیے، مسلے رہندے نے کہ ہندو رہندے نے اتھے؟ کیسے لوگ ہو تسی؟ اور مسلمان رہندے ہو نا، تے اگر مسلمانوں دا پنڈ ہوئے تو مسیتے تے بندے پورے نہ جڑا سسٹم ہے قرآن اور حدیث دا ادھر غور کرنا۔ امام کائنات طبیب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آوے، آج سرکار مدینہ نے دسے آوے، بندہ مومن ہوئے، بندہ متقی ہوئے، بندہ پریزگار ہوئے، بندہ اللہ والا ہوئے، بندہ نمازی ہوئے، روحاں تے سارے اندیاں قبض اندیاں نے، پر اینو جدو موت آندی ہے سرکار مدینہ نے کفن من اکفان الجنہ، ادھے واسطے کفن بھی جنت چو آیا ہندہ ہے، حنوت من حنوت الجنہ، نبی پاک نے دلی خسموما بھی جنت چو آیا ہندیاں نے، سرکار مدینہ نے پھر ملک الموت آندہ ہے جنہوں تسی اسرائیل آکھ دے ہو کہ سُمَّ یُجِیُّ مَلَقُ الْمَوْتِ، نبی پاک نے پھر ملک الموت آ جاندہ ہے، حَتَّى یجلس عند راسہی، سرکار مدینہ دے سرانے آ کے بیٹھ جاندہ ہے، بندہ نیک ہوئے آدھا ایتھا النفس المطمئنہ، اور اطمینان والی روح نکل جاتے اپنے رب دے حضور پیش ہو جا، اللہ دی رضا دی طرف چلی جا۔ اور سرکار مدینہ نے تمثیل بیان کیتی ہے، مثال بیان کیتی ہے کہ بندہ نمازی ہوئے، سرکار دے منن والا ہوئے، نبی دی اطاعت کرن والا ہوئے، اللہ دا فرما بردار ہوئے، ان دی روح اینی آسانی نہ نکل دیئے، سرکار مدینہ دے جمیں پانی دا پریا مسکیدہ ہوئے تے پانی دا قطرہ ٹپک کے باہر جا پہندا ہے، مومن بندے دی روح بھی اینی جلدی پرواز کر جاندی ہے۔ اور سرکار مدینہ دے نے کہ طرفت عین او فرشتے آنکھ چپکندا بھی ٹائم نہیں دیندے تے ملک الموت کو لوں روح اپنی کسٹڈی دے اندر لے لیندے نے، اور سرکار مدینہ دے روح قبض ہو گئی تے پھر کی ہوندہ ہے؟ سرکار آنے جڑے فرشتے نا طرفت عین آنکھ چپکن دا ٹائم نہیں دیندے، ادھروں نے روح قبض کی تھی ادھروں نہ کنٹرول چکی تھی، اور سرکار آنے نے پھر روح نال کی کر دینے اوے بندہ مومن وہ جڑیاں خوشبوواں جنت جو لے کے آئے نے انہوں لانیاں شروع کر دیندے نے، سرکار آنے نے پھر جڑا جنت جو کفن آیا نا اندے جو روح نو لپیٹ شروع کر دیندے نے، کتنا پروٹوکول ہے۔ اور امام کائنات محمد رسول اللہ، امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آئے جدو ان دی روح نہ انہا ادب تے احترام ہو رہے آئے، حسبون المعطر ہو گئی ہے،
پھر دی روح نو لے کے آسمان دی طرف جاندے نے اور اتھے بھی اس بندے نو پروٹوکول ملے آئے بھواں کو آمی بندہ ہے اتھے تے چودرہ سانی لیندیاں سی سردار اننے ہاں اسی مار اننے ہاں اسی چودری اننے ہاں اسی گجر اننے ہاں اللہ دا کملیا اتھے گلہ نہیں اتھے تے عمل ہی چل دینے اے بھواں کو آمی قوم دا بندہ ہی اللہ دے فرشتے دی روح نو پہلے آسمان تے لے گئے نے پہلے آسمان دے فرشتے ادھے استقبال لی آئے ہوندے نے اور یار جدا فرشتے استقبال کرن دا سودا مقام کننا ہوئے گا شان کنی ہوئے گی عظمت کنی ہوئے گی رفت کنی ہوئے گی بلندی کنی ہوئے گی نبی پاک آندے نے پھر وہ فرشتے دجے آسمان تک چھڑن جاندے نے اور دجے آسمان دے فرشتے بھی ادھے ادب تے احترام نہیں آئے ہوندے نے اسی طرح دی روح اعلی علیین چ چلی جاندی اتھے دا نام لکھ دیتا جاندا ہے اور پاک پیغمبر آندے نے چنگے ناماں نال خطاب کر رہے ہوندے نے اور میرے نبی پاک نے دسیا ہے پھر دی روح جسم دی طرف لوٹے اور پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيَأْتِيهِ مَلَقَانِ نبی پاک نے فرمایا پھر جدو قبر دے اندر دو فرشتے ادھے کل حاضر ہوندے نے تے فَيُجْلَسَانِ ہی نبی پاک نے فرمایا نو اٹھا کے بٹھا دیندے نے اور سوال کر دینے من ربو کا ما دینو کا من نبیوک یہ دا قبر جو ہونا ہے نا من ربو کا انہوں نے ہونی پوچھ لو من ربو کا دا کی جواب ہے ہونی پوچھ ما دینو کا دا کی جواب ہے ہونی پوچھ من نبیو کا دا کی جواب ہے ہونی پوچھ او بھائی من ربو کا دا جواب ہو دے گا جنہیں ساری زندگی اللہ دی توحید نو منیا ہے وحدانیت نو منیا ہے اللہ دی یکتائی نو منیا ہے کہ زمین دا مالک ہے آسمان دا مالک ہے ہواواں دا مالک ہے فضاواں دا مالک ہے رزق دا مالک ہے روزی دا مالک ہے نفع دا مالک ہے نقصان دا مالک ہے پوری کائنات نو بنانے والا ہے من ربو کا بابا جواب وہی دے گا جنہیں اللہ دا تے تعارف سکھیے عرفان سکھیے پہچان سکھیے یہ تو ہو گیا من ربک تے ما دینک دین دسو انہوں دی جانے بلا انہوں تو پوچھ لو آکے بندے نو کئی بندے ایسے نے جنہوں نے وضو کرنا نہیں آتا یہ اتھے جواب دیں گے کہ میرا دین کی ہے جنہوں غسل دا طریقہ نہیں آتا کیوں جواب دے گا بلکہ اتھے تو یہ تک ہوندہ ہے انہاں لوگاں نے قبر چکی جواب دینا ہے انہاں دا سکا پیو مار جانا تو گلی چ پھردا ہوندا جویں پاگل پھردے نے اے کدھر چلے ہیں اے حاجی ہری نہیں لب دے میں کہنا حاجی اے جڑا مردے نو آندا ہے تے میں تو بارڈروں پا رہا ہے تیرا پیو مریا تو آپے نو آلا میں کدی نو آیا نہیں مینوں ول ہی نہیں آندا بھی تینوں ول نہیں آندا تو مسلمان نہیں اج انہیں تسی نعرے لاندے جو غصہ نہ کریا جے میں کسی نے پوچھا بھی دسو مردہ کیویں نوائی دا کوئی دسے گا ساری عمر تقریراں سنیا نہ دسو مردہ کیویں نوائی دا انج بیٹھ کہ مردے نو غسل کیویں دینا اور ایسے لوگ کیا جواب دیں گے قبر دے اندر کہ ما دینک کہ جنہوں دین دا پتہ ہی نہیں جنہوں دین دی خبر ہی نہیں صرف دین دے دعوے دار دین دے ٹھیکے دار ساڑھا مثال پتہ مسلمانہ دی کیوں ہے کدی کیلا ویکھیا کیلا وہ کیلا جدو کھا لئیے نا وچوں دی گولی لئیے کڈ انہوں پٹھا کر کے لمکائیے تو دوروں کیلا ہی لگتا ہے تو وچوں ویلا یہ دوروں ویکھو دوروں مسلے نے وچوں ویلے نے کسی گل کا ہی نہیں پتا یعنی یہ کیلے سمجھو وچوں دین ان کا پتہ ہی نہیں کہ دین کیا ہے کتنے ایسے لوگ نے جڑے دین تو بیگانے ادھر غور کرنا امام کائنات طبیب کبریاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیا میں آج سرکار مدینہ نے سوال ہوئے گا ما دینک تیرا دین کیے اور اگلا سوال سرکار مدینہ دے بارے ہوئے گا کہ داکھن گے ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم کہ او شخصیت دے بارے تیرا کی خیال ہے جڑے تہاڈے اندر نبی بن کے آئے سن
اگر تے سرکار دا تابعدار ہویا تے جواب پھیری آئے گا، اگر سرکار نال محبت ہوئی تے جواب پھیری آئے گا، اگر چہرہ میرا سرکار ورگا ہویا تے جواب پھیری آئے گا، اگر سرکار دی سنت نو اوڑنا بچھونا بڑھائے تے جواب پھیری آئے گا۔ کہ دنیا چ اپنیاں مرضیاں کیتیاں ہوئیاں کہ جلوت بھی اپنی مرضی دی، خلوت بھی اپنی مرضی دی، رہنا بھی اپنی مرضی دا، سونا بھی اپنی مرضی دا، بیٹھنا بھی اپنی مرضی دا، اٹھنا بھی اپنی مرضی دا، کھانا بھی اپنی مرضی دا، پینا بھی اپنی مرضی دا، بود و باس بھی اپنی مرضی دی، معاشیات بھی اپنی مرضی دی، تمام معاملات اپنی مرضی دے، زندگی اپنی مرضی دی گزاری تے پھر کی جواب دے گا کہ جنہاں نے سوال کرنا دس سرکار مدینہ دے بارے تیرا کی خیال ہے۔ ایک قبر تے جدو جانا اگلے پوچھنا تے آپاں دا بس سرکار دا نام لینا ہی جاننے، صدقے جاواں واری جاواں عمل والے پیچھوں ہاں اور کو لب لو اسی تو صدقے واری والے ہیں، عمل لی کو اور لبو۔ اور بھائی اگر کسی بندے دی سیرت نبی پاک دے سنت دے مطابق نہیں ہے، صورت سنت دے مطابق نہیں ہے، کردار نہیں ہے، کریکٹر نہیں ہے، گفتار نہیں ہے، اتوار نہیں ہے، بود و باس نہیں ہے، لباس نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، غمی نہیں ہے، تمام معاملات سے اپنی مرضی کیتی ہے، انہیں سرکار نو کتھے منے ہیں۔ چلو چھوڑی جڑو شادیاں کی نہیں ہوندیاں بھی ہیں کی جڑا اتھے ناچ دے جو سرکار نے آکھے، کڑیاں دے منڈے رات نو کٹھے مہندی کٹ دے جے سرکار نے آکھے، یہ جیاں نسلاں قبر تے جواب دین گیا کہ جنہوں نے ہندوؤں نہ کام پکڑے۔ کیا یہ سرکار نے آرڈر دیتا ہے کہ بے پردہ کڑیاں تے بے پردہ جناب ایام منڈے وچ خلط ملط ہو کے تے مہندی لگاؤ؟ سرکار نے آکھے دسو نے سرکار دا دین ہے؟ توتی باجے بجاؤ کیا سرکار نے آکھے؟ بغیرتی کرو کیا سرکار نے آکھے؟ پھر قبر چ آکھو ہاں سرکار کے غلام نے، کون مننے گا بھائی؟ یہ لوگوں نے تو قبر دی تیاری پھول کیتی بیٹھے کہ نبی پاک دی نافرمانی پھول کیتی بیٹھے ہو۔ ذرا غور کرنا، امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آوے ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم، سرکار مدینہ دے بارے سوال ہوئے گا، جڑا سچا پروانہ تے دیوانہ ہے آکھے گا ہوا رسول اللہ، او اللہ دے رسول سن۔ فرشتے پھر بھی اگلا سوال کر دینے ما علم کا، اور تینوں کمیں پتہ لگا ہے کہ سرکار اللہ دے رسول سن؟ وہ اگو جواب دے گا کہ مینوں کمیں پتہ لگا ہے؟ سرکار مدینہ نے دسیا قرات کتاب اللہ، وہ آکھے گا میں اللہ دے قرآن نو پڑھیا سی، میں قرآن دیاں تلاوتاں کیتیاں سن، قرآن دے اندر میرے محبوب دا تذکرہ سی، سرکار مدینہ دا تذکرہ سی، میرے نبی دا تذکرہ سی۔ قرآن نے مینوں دسیا کہ سرکار اللہ دے آخر الزمان پیغمبر نے۔ اچھا یہ گل بھی ہوئے کہ فرشتے اگلا سوال کر دینے ما علم کا قبر کہ تینوں کیوں میں پتہ لگ گیا؟ وہاں قرات کتاب اللہ، میں اللہ دی کتاب پڑھی ہے۔ تو جی آپا نو پوچھنے تے آپا پڑھی ہے کتاب؟ آپا تو کدی قرآن کھول کے نہیں ویکھے، آپا تو قسمہ قسمہ نہیں رکھیا، وہ تو پاں پھڑ پھڑ لئیے نالے ہون تے دور ہی آ گئے جا ہیں ایل سی ڈیاں کری لگیاں نے، وہ بٹیرے جی ہتھی لے کے سوندے نے تو اٹھتے نے، تو جی کتے کھول لڑنا سویرے ایل سی ڈی تے اگوں کتے مولوی دی تلاوت لگی ہوئے تے انہاں نوں یاری جی لگ جاندی وی کی مولوی لگ گیا سویرے سویرے اج تے کنجر خانہ سننا ہے۔ یہ لوگ کیا اتنے جواب دیں گے؟ قرآن پڑھے؟ اور کتنے فیصد اجے بھی لوگ نے انٹرنیٹ دا دور ہے جاہل پرلے درجے تھے کہ جنہوں نے قرآن ہی نہیں آنا۔ اور جی میں کوئی نویں کڑی بھی کے گئی نا تو انہیں سورے آنکھیں بھی قرآن آدھا ہی آدھی آدھا ہے، انہیں قرآن چوک لے آدھا، انہیں اللہ سنا پھر اگر یہ نہیں آدھا جڑا ساڑھے پینڈ پہ ہے نا میں نے وہ آدھا ہے۔ تُسی فرشتہ نے آکھا جی بھی سانو ہون نہیں پتا اتھے پتا سی، ہون تو سی قبر جی آگے ہون تو انہوں کی دسی ہے بھی کی کام سی اتھے۔ ذرا غور کرنا، امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ، آپاں دا پڑھیا ہوندہ نکے ہوندے ہیں کہ مسیتے مڑ ساری زندگی کنے کھولنا ہے؟ قرآن نو کدی کھول کے دیکھیا نہیں؟
अगर कुरान दे बंदा करीब हो जाए तो किन्ने लोग ने उन जाते ने कबर च एडे एडे ठूंबे होंदे ने बिच्छू होंदे ने वो तो जनाब डंग मारन 40-40 साल बंदे नूं उंज साह नहीं आता। यह कबर च अदाब होना थोड़े वाले होंदे ने वो तो वदान एक मारन तो सिर कीमे वर्गा हो जाता। तुहानूं इह जिहियां गल्लां याद नहीं किते तुसीं आंदे जे भी हिसाब सूब एडा औखा ना होवे। मैनूं मरासी की मिसाल याद आई। तुसीं आंदे जे भी कबर च हिसाब होवे मरासी वर्गा। वो कोई मरासी सी ना वो मौलवी मगर जुम्मा पढ़न गया तो जिवें मैं ज़ाबे कबर के बारे दसदा पिया तो वो इहो मसला दसदा सी। मरासी ने सुनिया उन्हें आ भाई उत्थे सप होंदे ने उत्थे ठूंवे होंदे ने उत्थे गुरजां वाले होंदे ने उत्थे दो आंदे ने मन रब्बो का पुछदे ने। वो जो उन्हें सप ठूंवे सुनाया मरासी बड़ा डरिया उन्हें आवे तो काम तो बड़ा औखा है ये हिसाब तो एडा सौखा नहीं। वो दूजे जुमे आया तो मुड़ वो ही काम उन्हें आ भी मौलवी ने डरा डरा मार कत्या भी मैं इनका कोई सच झूठ कड्ढा इवें हैगा भी कि एवें सानूं आखी जांदा उत्थे सप ठूंवे होंदे ने। वो जिवें मौलवी ने दसिया सी ना वो मरासी कब्रस्तान गया तो उत्थे जा के ना उन्हें कबर खट के तो बह गया। अच्छा हुण कबर च बैठा झट पिछों उदा होवे भी जो दो आए नहीं तो मौलवियां दा ही आंदे ने उत्थे किन्ने आवना सी। झट पिछों ही वेखे जो दो अजे आए नहीं दे जिन्हें आके पूछना मन रब्बो का माँ दीनो। वो भले समय कोई उधरों थानेदार लंघिया उदों रेड करते सी घोड़ियां ते उन्हें किते घोड़ी सूपी तो बछेरा ना टुरे वो बंदा तकांदा फिरे भी कोई बंदा लभे उन्होंने बंदा ना नज़र आवे। इधरों किते मरासी सिर कढ़िया ना तो घोड़ी तो सी ज़ाहिर उन्होंने लग्या भी कब्रस्तान च कोई बंदा लगता है। उन्हें सीधी घोड़ी टोरी तो कबर के उत्ते लिया जो कबर से घोड़ी आई तो टेंशन मरासी सीधा हो गया उन्हें भी हिसाब वाले आ गए। वो थानेदार ने आख्या थानेदार ने बाहर निकले वो बेचारा हथ बन के बाहर आ गया भी हिसाब शुरू हो गया। वो जिस टाइम ना थानेदार को सोटी उन्हें दो टंबे मारे उन्हें अगे लग वो बेचारा चुप करते अगे ला पे भी हिसाब होंदा पे अगा गया ना तो उन्हें आख्या भाई आ बछेरा चुक उन्हें बछेरा चुक के मोढियां ते रख लिया। वो तो टुर पिया जो मैं घर आया ना तो SHO आंदा भी इत्थे रख बछेरा उन्हें रख दिता। उन्हें आपकी बुढ़ी ने आख्या एडे औखे होते बेचारा उत्थों बछेरा चुक के लिया इन्हूं कोई 2 लड्डू ही दे दे उन्हें 2 लड्डू दे दिते। वो अगला जुम्मा आया ना तो चिट्टे कपड़े पा दे अगली साफ च उन्हें मौलवी नाल मुक लेंदे हुण उन्हें साढ़े तरह कढ़ते ने सप्पां के ठूंवे सुना सुना भी डंग मारते हैं 40-40 साल पीड़ ही नहीं हटती। खैर वो मौलवी का मौजू जो शुरू करन कोई 4 जुमे चलता उनका मौलवी का मौजू फिर दाबे कबर से वो जो उन्हें सप ठूंवे तो अगलियां पिछलियां गल्लां सुनाइयां ना गुरजा गर्जा मरासी खड़ा हो गया उन्हें बस कर मौलवी मैं तेरा सारा सच झूठ कढ़ आया तू तो सानूं डरा डरा मार करते उत्थे एडा को नहीं औखा साहब। उन्हें आख्या मैं सारा उत्थे वेख आया 2 डंडे लगते हैं एक बछेरा चुकना पैदा मगरों मगरों 2 डंडू करना इन्ना काम तो तू सानू आना दाबे कबर दाबे कबर दाबे कबर तो दाब की कबर की पहली रात बड़ी सख्त है अदा इन्ना काम असीं भी आने भी मरासी तरह किते हिसाब हो जाए साडा 2 डंडे वजन तो सीधे जन्नत में जा वड़िए ना कोई सानू पुछ। इमाम कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह इमाम कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया वे आज सरकार मदीना ने दसिया वे वो आंदे ने किरातु किताब अल्लाह और मैं अल्लाह की किताब पढ़ी है उन्हें दसिया है कि सरकार मेरे नबी ने और रब्बे कायनात के पैगंबर ने दसिया वे फयुनादी मुनादिम मिनस समा जदों दे जवाब सारे ठीक हो गए मन रब्बों का जवाब ठीक होया मन दीनों का जवाब ठीक होया मन नबियों का जवाब ठीक होया सरकार मदीना दे ने आसमान तो आवाज आउंदी फयुनादी मुनादिम मिनस समा अन सदक अब्दी अल्लाह दा मेरे बंदे ने सच्ची गल कीती है जवाब ठीक दिते ने। अल्लाह फरमांदा हुण इंज करो ना ओ जिदे जवाब ठीक हो गए ने मोमिन बंदा है मुत्तकी बंदा है परहेजगार बंदा है आ सरकार मदीना दे ने अल्लाह फरिश्तियां नु हुक्म देंगे फअफरिसूहु मिनल जन्ना इस बंदे दे थल्ले जन्नत दा बिस्तर विछा देवो अलबिसूहु मिनल जन्ना
इनू जन्नत दा लिबास पहना देवो। वफ्तहू लहू बाबम मिनल जन्ना, और कबर दे अंदर दा दरवाजा भी जन्नत दी तरफ खोल देवो। आ नबी पाक ने फरमाया मरण मरण च फर्क हुंदा है। मुतकी ते गुनाहगार दा मरना इक्को जिहा नहीं हुंदा, हिंदू ते मुसलमान दा मरना इक्को जिहा नहीं हुंदा, बेईमान बंदे दा ते सहबे ईमान दा मरना इक्को जिहा नहीं हुंदा, नमाजी ते बेनमाज दा मरना इक्को जिहा नहीं हुंदा। फरमाया फ़अफ़रिसूहु मिनल जन्ना अलबिसूहु मिनल जन्ना वफ्तहू लहू बाबम मिनल जन्ना। जन्नत दी तरफ दरवाजा खुल जाता है, जन्नत दियां हवावां भी आन लग पैंदियां ने। और सरकारे मदीना ने जिथे तक ओदी नजर जाती है मद्दल बसर, उथे तक अल्लाह दी कबर वसी फरमा देंदा। अल्लाह वाला हुण राजी है। दुनिया च रहिंदा है 2.5 मरलियां च, ते साह भी तैनूं सौखा नहीं सी आंदा। लै तू उत्थे औखा सौखा वेला कढ आया, लै जिथे तक तेरी नज़र जाएगी असी तेरी कबर वाली कोठी ओडी खुली कर देंगे। आपां दाने है ना, वो कबर दी नेरी कोडी एडी कुए। सरकार आंदे ने बंदे दे अमल चंगे होण ते वो जिथे तक नज़र जाती ओडी खुली कोठी रब बना दिंदा। अमाल अच्छे हो आंदे ने उत्थे तां साह घुटदा। सरकार आंदे ने अमल चंगे होण ते नहीं घुटदा। फिर जिथे तक नज़र, अच्छा कई बंदे हुंदे ने टोच लावन वाले भी, पुठियां सीधियां गल्लां आंदे मौलवी जी तुसीं आंदे जिथे तक नज़र जाती वो कबर खुल जाती। वो नेड़े नेड़े तो कबर होंदियां फिर कित्थे तक खुलदी है। कई होंदे ने जे हदीस ते नकद करन वाले, वो आंदे जो नेड़े नेड़े तो कबर होंदियां फिर खुलदियां किवें ने। नबी पाक कोल एक सहाबी आया, उन्हें सवाल किया, आंदा सोहणिया ये तुसीं सानूं, नबी पाक नूं आंदा जी अल्लाह ने फरमाया कि जन्नत की जिहड़ी चौड़ाई है जमीन ते आसमान नालों ज्यादा है। जन्नत की चौड़ाई कुरान से ते आंदा सोहणिया फिर जन्नम कित्थे? जन्नत की चौड़ाई जे इन्नी है जमीन आसमान नालों ज्यादा, फिर जन्नम कित्थे? उनका क्वेश्चन सवाल से। सरकार आंदे ने एक गल दस, आ दिन किड्डा वड्डा है जी? बड़ा वड्डा है, सूरज तलू हुंदा पूरी दुनिया रोशन। तो सरकार आंदे ने भी जदों रात आंदी फिर दिन कित्थे जांदा है एडा वड्डा? जिथे अल्लाह रखदा नहीं बन, फिर जहन्नम भी उत्थे जिथे अल्लाह रखी। इत्थे अल्लाह ताला दे इल्म च वो हर चीज ते कादिर है, अला कुल्लि शैइन कदीर है, ओदा इल्म वसी है। वासियो कुर्सी समावात वला यऊदु हिफ्ज़ुहुमा। अल्लाह दे इल्म वसी, ओदे इल्म च है कि कित्थे रखी। ये अल्लाह दे इल्म च है कि कितनी वसी है। और नबी पाक ने दस्या, जरा गौर फरमाना, इमामे कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्या वे आ बंदा नेक होवे और कबर दी ओदी पहली रात होवे, पहली घाटी होवे, क्योंकि सरकारे मदीना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबर कोलों बड़ा डरिया करदे सन। इब्ने माजा च लिखिया वे सरकारे मदीना एक दिन अला शफीरिल कबर, नबी पाक कबर दे किनारे ते बैठे ने और सहाबा ने असी सरकार नूं वेंदे रहे हां। नबी पाक कबर दे किनारे बैठिया बैठिया अला शफीरिल कबर बल्लसरा आने सरकारे मदीना, हालांकि आप ते गुनाहां तो पाक ने, मुबर्रा ने, मुनज़्ज़ा ने, मासूम ने, सरकारे मदीना कबर दे किनारे ते बह के इन्ना रोए ने, सहाबा दे ने सरकार दे आंसुआं दे नाल कबर दा किनारा तर हो गया है। अल्लाह दे नबी कबर ते बह के इन्ना रोंदे ने, कदी तू भी कबर दा खौफ करया कर, कदी तू भी कबर दे हनेरियां दे बारे सोचिया कर, कबर दे अदाब दे बारे सोचिया कर और कबर दियां हौलनाकियां दे बारे सोचिया कर। सबर दे अंदर नबी पाक ने फरमाया जो सब ते ठूए अल्लाह ने मुसल्लत करने ने, कदी उन्हां दे बारे भी सोचिया कर। सरकार सोचदे ने ते कबर दा किनारा मेरे नबी दे आंसुआं नाल तर हो जांदा है। और यारा तेरा ते मेरा ठिकाना भी होए, कदी तू भी सोचिया कर, कदी मैं भी सोचा करा। नबी पाक ने कबर ओदी ताहत दे नजर वसी है, फिर ओदे कबर दे अंदर एक बंदा हुंदा या अतीही रजुल हसनुल वजू। नबी पाक ने जड़ा बंदा हुंदा है शकल भी सोहनी, लिबास भी सोहना, कपड़े भी सोहने। हुण कबर च वेंदा
भी ये खरे कौन आ गया कबर च। वो आंदा तू मैनू पछाणिया नहीं? आंदा भाई मैं तो नहीं पछाणिया, मैनू तो इन्ना पता है भी कपड़े तेरे चंगे सोहने ने, लिबास तेरा सोहना है, ते कबर च मेरा दिल लगा खड़ा भी तनाई महसूस नहीं हो रही, खुशबुआं भी तेरे को चंगियां आंदियां ने। आंदा नहीं पछाणे? आंदा नहीं। आंदा ने सारी जिंदगी आप दोवां कट्ठियां गुजारी ते तू पछाणिया ही नहीं? आंदा मैं तो नहीं पछाणिया। और सरकारे मदीना आंदा ना कमलिया बंदिया, दुनिया च तू जिन्नियां नमाज़ां पढ़ियां सन, तहज्जुदां पढ़ियां सन, रकू कीते सन, सजदे कीते सन, कुरान पढ़िया सी, तलावत कीती सी, जिक्र कीता सी, अज़कार कीता सी, अल्लाह दी तारीफ, अल्लाह दी तमहीद, अल्लाह दी तमजीद, अल्लाह दी पाकी बयान कीती। पिछली राती ज़कर अल्लाह खालियन फफाज़त ऐनाहु दे तू मंतर पेश कीते ने, इबादत कीती। अंत अबुदुल्लाह कअन्नक तराहु फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराका। सदका कीता है, खैरात कीता है, किसे गरीब दे कम, किसे यतीम दे कम, किसे मस्कीन दे कम। इंसानियत सी तेरे अंदर जितने दुनिया ते नेक अमल कीते ने, साले अमल कीते ने, आना अमलुक साले, मैं तेरा नेक अमल हाँ। आज अल्लाह ने तेरियां उन्नियां नेकियां नू एडी सोहनी शक्ल अता करके मैनू कब्र च तेरा साथी बना दिता है। आना अमलुक साले, मैं तेरा नेक अमल। तो तुसी देखो अपना भी कोई साथी बन जाएगा कि नहीं बनेगा? जे अपने अमल ने कोई विरला बन जा। मैं आना एक सज्जे पासे फरिश्ता बैठा, खब्बे पास साढ़े आना अमलू कसाले, साढ़े जेडे अमले साले ने। मैं आना उन्होंने एक खब्बे पासे जो बुराइयां लिखता, तो खज्जे वाला नेकियां, सज्जे वाला तो बेचारा वेला ही बैठा रहता, कभी लिखे कभी करेगा ना, तो आप लिख लूह ला। ਜਿਹੜਾ ਖੱਬੇ ਵਾਲਾ ਉਹ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਖਰੇ ਕਿਹੜੀ ਮੁਸੀਬਤ ਦੇ ਗਲ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ 24 ਘੰਟੇ ਲੱਗਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਦੀ ਗਾਲਾਂ ਦਿੰਦਾ, ਕਦੀ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ, ਕਦੀ ਗੀਬਤ, ਉਹਦਾ ਲਿਖ ਲਿਖ ਕਮਲਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਵਿਚਾਰਾ। ਆ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਕਿਹੜੀ ਮੁਸੀਬਤ ਤੇ ਪੇਸ਼ ਪਏ, ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਟਾਈਮ ਦੇਵੇ। ਇਹ ਛੁੱਟੀ ਤੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਆਂਦਾ ਵੀ ਕਦੀ ਕਰੇ ਤਾਂ ਚਲੋ ਰੋਜ਼ੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਆਵੇ ਤਾਂ ਮਸੀਤੇ ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖ ਲਾਂ ਤੇ ਕੁਛ ਤਾਂ ਕਰੇਗਾ, ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਈਦ ਪੜ੍ਹਨ ਆਵੇਗਾ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਕਰੇਗਾ। तो खैर इमाम कायनात तबीब किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया में, और मैं गुनाहगार ने अर्द कीता में असुम्मा अमातहू फअकबरा, और जेड़े बंदे नू मौत आउंदी है उन्होंने कबर जरूर मिलती है। और सहाबा इकराम हम वक्त कबर की तैयारी करने वाले दन अदरा गौर करना। आखिरी बात तबरानी दे अंदर नबी पाक दा परवाना अल्लाह दे नबी दा दीवाना आया है, और सरकारे मदीना ने सवाल किया है। अल्लाह दे नबी आदे ने कैफा अस्बहता या हारिसा, नबी पाक आदे ने हारिसा आ सुबह किवें कीती हो, सवेर किवें कीती है? आदा अस्बहतु मुमिनन, आदा अल्लाह दे नबी जी मैं सुबह कीती है बड़ा पक्का मोमीना, बड़ा सच्चा मोमीना। सरकारे मदीना ने बड़ा वड्डा वादा कीता ही, पर एक गल ते दसना बड़ा वड्डा दावा कर रहे हैं। सरकार आंदे ने फमा हकीकत ईमानिक, जड़ा एडा वड्डा दावा प्या करना है, दस तेरे ईमान दा की हाल है। जिवें असीं बीवी बच्चियां दे हाल चाल पुछने आ, कदी किसी मुसलमान नू ईमान दा हाल नहीं पुछया। ईमान कायनात च सब तो कीमती चीज है। सरकारे मदीना ने फमा हकीकत ईमानिक, ओ दस तेरे ईमान दा की हाल है? आंदा सोने नबी जी मैं कबर दी तैयारी कर रहा वां, हशर दी तैयारी कर रहा वां, मरण दी तैयारी कर रहा वां, अल्लाह दे सामने खड़ा होने दी तैयारी कर रहा वां, कबर दे हनेरियां चो बचन दी तैयारी कर रहा वां, कबर दे अजाबां कोलों बचन दी तैयारी कर रहा वां। अज़फ़्तु नफ्सी अनि दुनिया,
आंदा सोने नबी जी ए दुनिया दे जिन्ने कल कांटे ने जिन्नियां अलैसा ने मैं अपने नेड़े आन नहीं दित्तियां मैं ते रब दे सामने खड़ा होने लई अपने आप नूं तैयार करना आंदा अल्लाह दे नबी जी ए सुक्का मैं दावा नहीं कीता फा असहर तू लैनी वज़मा तू नहारी आंदा सोने नबी जी जदों दी मैं कबर दी तैयारी हसर दी शुरू कीती है रातां नूं जागदा भी रहना वा ते दिन नूं रोदा भी रख लैना वा आंदा अल्लाह दे नबी जी जदों दी मैं ये मेहनत शुरू कीती है ये लोग सन जिन्हां नूं मरना याद है सी जिन्हां नूं कबर याद है सी कबर दियां घाटियां जिन्हां नूं याद है सी कबर दे अंदर जाना जिन्हां नूं याद है सी जेड़े अदाबे कबर नूं समझदे सन सदावां समझदे सन इन्नियां मेहनतां करन वाले आंदा सोने रातां नूं जागदा भी रहना वा ते दिन नूं रोदा भी रख लैना वा और जदों तो मैं इन्नियां कबर दियां तैयारियां कीतियां ने आंदा अल्लाह दे नबी जी रब ने मैनू दुनिया ते लज्जत ते चासनी ते सरूर दा छड़िया वे आंदा हुण जदों मैं पिछली राती अपने मालिक नाल राज़ो नियाज कर रहा हुन्ना वा पिछली राती अल्लाह दी बंदगी कर रहा हुन्ना वा तहज्जुद वेले अल्लाह नाल काल मला रहा हुन्ना वा असीं आने अज़ाबे कबर के जनाब केड़ा भजदा है ते पक्के बेनमाज होइए ये पिछली राती तहज्जुद पढ़न वाले जिन्हां नूं कबर दा फिकर है आंदा सोने नबी जी हुण जदों भी मैं अल्लाह दे दरबार च खड़ा हुन्ना वा कान्नी उन्ज़ुरु इला अर्शी रब्बी बारिदा आंदा सोने नबी जी जदों मैं अल्लाह दे सामने खड़ा हुन्ना वा अल्लाह ने दुनिया ते इन्नियां लज्जतां ते चासनियां दित्तियां ने मैनू इंज लगदा है जिवें मेरा रब मैनू नजर ही आ रहा हुंदा कानी उन्ज़ुरु इला अर्श रब्बी बारिज़ा जिवें इन्हां तैयारी कीती अल्लाह मैनू तुहानू भी तौफीक दे अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम।